बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कत्ल हुसैन असल में मर्ग यजीद है। कत्ल हुसैन असल में मर्ग यजीद है। इस्लाम ज़िंदा होता है हर करबला के बाद। आ हिस्ट्री ट्रूवर विद बुशरा में खुशामदीद करते हैं। आज हम आपको सुनाने जा रहे हैं वाक़या करबला। इंशाल्लाह हम आपको इस वाक़ये के मुकम्मल महरिकात, मुकम्मल वाक़या, इसकी तफसीलात, इसके असबाब और इसके ज़हनों पे असरात और इसके नताइज का मुकम्मल अहाता करेंगे। आप हमारे साथ रहिए इस काफ़िले में, इंशाल्लाह हम मंजिल तक पहुंच जाएंगे। जी जनाब, ये वाक़या 10 मुहर्रम 61 हिजरी को मौजूदा इराक़ यानी करबला के मकाम पर पेश आया। ये जंग नवासे रसूल हज़रत इमाम हुसैन इब्न अली, इनके हामियों और रिश्तेदारों के एक छोटे से गिरोह जिनमें 72 साथी, कुछ ग़ुलाम, 22 अहले बैत के जवान और ख़ानदान नबवी की कुछ ख़वातीन और बच्चे शामिल थे। इनके ख़िलाफ़ अम्मी ज़ालिम हुक्मरान यज़ीद अव्वल की एक बड़ी फ़ौज थी, जिनको हुसैन इब्न अली ने तस्लीम करने से इनकार कर दिया था, जिसमें अम्मी खलीफा यज़ीद अव्वल की फ़ौज के बहुत से हुक्मरान थे। इन्होंने हुसैन इब्न अली और इनके रफ़्क़ा को शहीद कर दिया और इनके खेमों को लूट लिया और इनके खेमों को आग लगा दी गई। उमर बिन साद की फ़ौज ने करबला के सहरा में मक़तूलीन की लाशों को छोड़ दिया। बनी असद के लोगों ने लाशों को 3 दिन बाद दफन किया। वाक़या करबला के बाद हुसैन इब्न अली की फ़ौज से वाबस्ता मुअत्तद ख़वातीन और बच्चों को गिरफ़्तार करके कैद कर दिया गया। बाज़ार और हजूम वाले मकामात से गुजार कर इनकी तौहीन की गई। इन्हें यज़ीद इब्न माविया के दरबार शाम भेज दिया गया। जंग में शहादत के बाद हज़रत इमाम हुसैन को सैयदुल शुहदा के लक़ब से पुकारा जाने लगा। मुहर्रम के 10वें दिन हुसैन बिन अली, उमर बिन साद के लश्करों का आमना सामना था। अबू मुखन्निफ के मुताबिक हुसैन की फ़ौज 32 घोड़सवार यानी 32 घोड़सवार, 40 प्यादा थे यानी पैदल थे। इमाम मोहम्मद बिन बाकिर के मुताबिक 45 घोड़सवार और 100 प्यादा थे। इनके सामने उमर बिन साद की फ़ौज थी, जिसमें 30,000 के करीब जवान थे। जंग शुरू हुई, हुसैन और इनके साथी मारे गए। हुसैन की शहादत के बाद उमर बिन साद की फ़ौज ने हुसैन की फ़ौज के 72 अरकान के सिरों को नेज़ों पर बुलंद किया। अस्तग़फिरुल्लाह अस्तग़फिरुल्लाह अस्तग़फिरुल्लाह, और इज्साम पे घोड़े दौड़ाए। अस्तग़फिरुल्लाह। जंग की वजह यह है कि हुसैन इब्न अली ने यज़ीद इब्न माविया की बैत नहीं ली। हुसैन इब्न अली यज़ीद इब्न माविया की हुक्मरानी को गैर कानूनी, नाजायज़ और गैर शरई समझते थे, और बिल्कुल ऐसा ही था। ये जुल्म और जाहिलियत के ख़िलाफ़ एक जंग की। ये वाक़या जो है वो एक तारीख़ी वाक़या है, और इसमें इस लड़ाई के बाद शियों और सुन्नियों के 2 फ़िरक़ों ने जन्म लिया। अगरचे इस जंग को फ़ौजी नुक्ता नज़र से कम अहमियत हासिल है, क्योंकि कुछ लोग इसे हुसैन की बगावत की नाकाम कोशिश समझते हैं, लेकिन इस जंग ने अहम सियासी, फ़िक्री और मजहबी असरात छोड़े हैं। इसके अलावा इस जंग में शिया जंग के करबला को एक ऐसी दरसगाह समझते हैं जिसमें कुर्बानी, सच्चाई, आज़ादी जैसे बहुत से मानी सामने आते हैं। जहाँ तक जंग की बात है, जंग का आगाज़ कैसे हुआ और ये सारे वाक़यात, उनकी तफसील हम आपको इंशाल्लाह आहिस्ता आहिस्ता बताएंगे, चूँकि ये वाक़या सुनाना एक मुसलमान के लिए बहुत मुश्किल और बहुत कठिन मरहला होता है। जगह जगह पे उसके आंसू बाहर आते हैं, जगह जगह पे उसकी सिसकियाँ उसको रोकने पड़ती हैं, और जगह जगह पे उसे ख़ुद को कंट्रोल करना पड़ता है। और ऐसा कुछ मेरे साथ भी हुआ, लेकिन मैंने ये कोशिश की है कि मैं इस जंग के हक़ाइक़ को, इसके वाक़यात को लोगों के सामने लाऊं, ताकि लोग इससे सबक सीखें। जहाँ तक जंग की बात है, इसकी लड़ाई का आगाज़ कैसे हुआ। वो ज़मीन जिस पे इमाम हुसैन ने करबला में अपना खेमा लगाया था, इसको इमाम हुसैन ने ख़रीदा था। फिर इन्होंने इस जगह पर अपना खेमा यानी कैंप लगाया। यज़ीद अपने कायदीन के तवस्सुत से अपनी बातों को कबूल करने के लिए इमाम हुसैन पे दबाव डालता रहा। जब इमाम हुसैन ने यज़ीद की शराइत को ना माना, तो आखिरकार दुश्मनों ने
نہر پہ فوج کا پہرا لگا دیا اور پانی کو حسین کیمپوں یعنی ان کے خیموں میں داخل ہونے سے روک دیا گیا۔ یزید کی فوج کو دیکھ کر کوفہ عراق کے لوگ جنہوں نے اپنا رہبر بنانے کے لیے امام حسین کو بلایا تھا وہ بھی ان کے ساتھ شامل ہو گئے۔ 3 دن گزر جانے کے بعد جب امام کے گھر والوں کے بچوں کو پیاس لگنے لگی تو حسین نے یزیدی فوج سے پانی طلب کیا۔ دشمن نے پانی دینے سے انکار کر دیا۔ دشمنوں نے سوچا کہ امام حسین پیاس سے ٹوٹ کر ہمارے تمام حالات کو قبول کر لیں گے۔ جب 3 دن کی پیاس کے بعد بھی حسین نے یزید کی بات نہیں مانی تو دشمنوں نے حسین کے کیمپوں پر حملہ کرنا شروع کر دیا اور اس کے بعد امام حسین نے ایک رات دشمنوں سے مہلت طلب کی اور اس رات امام حسین اور ان کے اہل خانہ نے اللہ کی عبادت کی۔ 10 اکتوبر 680 عیسوی کو نماز فجر کے بعد سے ہونے والی اس لڑائی کو بہت مشکل لڑائی تھی۔ 10 اکتوبر 680 عیسوی کو ہونے والی اس لڑائی کو جنگ کہنا درست نہیں ہے کیونکہ ایک طرف لاکھوں کی فوج تھی اور دوسری طرف 72 یعنی 72 جانصار اور چند کنبے کے لوگ تھے، لیکن مورخ صرف جنگ لکھتے ہیں۔ ویسے امام حسین کے ساتھ 75 یا 80 مرد تھے جن میں 6 ماہ سے 13 سال تک کے بچے بھی شامل تھے۔ اسلام کی بنیادوں کی حفاظت کے لیے کربلا میں 72 افراد شہید ہوئے جس میں دشمنوں نے 6 ماہ کے بچے علی اصغر کی گردن پر 3 تیر مارے۔ 13 سالہ حضرت قاسم گھوڑے کے سموں سے پامال ہوئے۔ 7 برس اور 8 برس کے بچے اون بن محمد سر پر تلوار کی ضرب سے شہید ہوئے۔ اسی وجہ سے شیعہ لوگ ہر سال اور سنی لوگ بھی عاشورہ کے دن تک 10 محرم تک جو محرم کے سوگ ہے وہ مناتے ہیں اور بہت زیادہ دکھ اور تکلیف کا مظاہرہ کرتے ہیں۔ جہاں تک جنگ کے اسباب کا تعلق ہے وہ یہ ہے کہ اموی خلیفہ معاویہ اول نے اپنی وفات سے قبل اپنے بیٹے یزید کو اپنا جانشین نامزد کیا۔ یزید کی نامزدگی حسین کے لیے بہت زیادہ دلشکن تھی۔ زبیر بن عوام کے بیٹے عبداللہ بن زبیر سمیت محمد کے چند صحاب کے بیٹوں کی طرف سے ایک مقابلہ ہوا اور انہوں نے ان کی بیعت لینے سے انکار کر دیا۔ 680 عیسوی میں معاویہ کی موت کے بعد یزید نے حسین بن علی اور دیگر مخالفین سے بیعت لینے کا مطالبہ کیا۔ حسین نے بیعت نے لی اور مکہ کا سفر کیا۔ کوفہ جو ایک عراقی فوج گیریزن تھا اور خلافت علی کا مرکز تھا، شام کے اموی خلیفہ کے مخالف تھے، علی کے گھر سے درینہ تعلق رکھتے تھے۔ انہوں نے حسین کو امویوں کا تختہ الٹنے کی تجویز پیش کی۔ تقریباً 70 جوانوں کے ساتھ حسین کوفے کو جا رہے تھے۔ ان کے قافلے کو کوفہ سے کچھ فاصلے پر خلیفہ کی 1000 مضبوط فوج نے روک لیا اور اسے 2 اکتوبر کو شمال کی طرف جاتے ہوئے اور میدان کربلا میں ڈیلے ڈالنے پر مجبور کر دیا گیا، جہاں اس کے فوراً بعد 4000 افراد کی ایک بڑی فوج آئی اور اموی گورنر عبداللہ بن زیاد نے اپنے اختیار کے تابع کیے بغیر حسین سے بات چیت کی۔ اس شرط کو حسین نے ماننے سے انکار کر دیا، ان کی بیعت لینے سے انکار کر دیا۔ کربلا کی جنگ 10 اکتوبر کو شروع ہوئی جس کے دوران میں حسین اپنے بیشتر رشتہ داروں اور ساتھیوں سمیت شہید ہو گئے، جبکہ اس کے بعد باقی بچ جانے والے افراد کو بھی قیدی بنا لیا گیا۔ دوسرا فتنہ اس جنگ کے بعد شروع ہوتا ہے۔ اس دوران میں عراقیوں نے حسین کی موت کا بدلہ لینے کے لیے 2 الگ الگ مہمیں چلائی۔ پہلی توابین اور دوسری مختار الدفاع اور اس کے حامیوں کے ذریعے ہوئی۔ کربلا کی جنگ نے علوی جماعت یعنی شیعان علی کی ترقی کو اپنی اپنی رسومات اور اجتماعی یادداشت کے ساتھ ایک انوکھے مذہبی فرقے کی شکل دی۔ ان کو بعد میں